बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू मेरे अल्लाह के नाम से जो बड़ा रहम करने वाला है, बड़ा रहीम है, करीम है, हर चीज़ पे कादर है। वो अपने बंदे पे नवाज़िशें करते जाता है, दिए जाता है, उसके खजाने बढ़ते जाते हैं, उसमें कोई कमी नहीं आती। मेरे अल्लाह के ख़जानों में किसी किस्म की कोई कमी नहीं आती, ना इंशाल्लाह है होगी और ना ही है, वो बढ़ते ही जाते हैं। आज हमारे जो मेरी बहनें अक्सर फ़ोन करती हैं, कल सब बच्ची का रिश्ता नहीं हो रहा, हमने बच्ची की शादी करनी है, बेटे की शादी करनी है, उम्र गुजर रही है, हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें जो आसान भी हो और जल्दी रिश्ता हो जाए। देखो मेरी बहनों, अल्लाह ताला आपकी बेटियों को, अल्लाह ताला सब की बेटियों को इज्जत से अपने घरों से रुखसत फरमाए। अल्लाह ताला आपके घर पर रहमत फरमाए। अल्लाह ताला आप पर करम फरमाए और अपनी रहमतें आपके पूरे ख़ानदान पर उनकी चलती रहें। आप अल्लाह के रास्ते पर चलते रहें, उसके नबी के रास्ते पर चलते रहें, आमीन। अच्छे रिश्ते, इसमें आज कुछ दो वजीफ़े आपको बताऊंगा। एक वजीफ़ा है अल्लाह के 3 नामों का और एक वजीफ़ा है सूरह रहमान का। जिन मेरी बेटियों की शादियों में देर हो रही है या मेहमान आते हैं खाना खाकर चले जाते हैं, कोई वो रिस्पॉन्स नहीं देते या कोई बात नहीं करते या कोई भी अमल वो सर पे नहीं, उसका अमल नहीं होता, या आप समझे रुकावट होगी, बंदिश होगी, भागते हैं बाबों के पास। रुकावट बंदिश क्या है, उड़ा दें इसे। आप चाहे कुल जानते हैं, ऐतल कुर्सी जानते हैं, क्या कर लेगी ये रुकावट बंदिश? कुछ नहीं कर लेगी आपको। आप कामल ईमान रखें, अल्लाह ताला आपका हामी नासर होगा। वो मेरी बेटियां क्या करें जिनकी शादियों को लेकर सूरह रहमान पढ़ें। डेली आपने 3 मरतबा सूरह रहमान को पढ़ना है कुरान मजीद में से। 21 दिन के अंदर अंदर आपका रिश्ता हो जाएगा, आपका रिश्ता तय हो जाएगा। और मेरी बेटा एक बात याद रखना, रिश्ता इतना अच्छा होगा कि लोग हाथों को काटेंगे। मैंने खुद पढ़ा है कि लोग हाथों को काटेंगे कि इसका इतना अच्छा रिश्ता कैसे हो गया। सूरह रहमान की ऐसी बरकत है। बाकी वो मेरी बहनें जो कहती हैं कि जी हम लंबी सूरह रहमान नहीं पढ़ सकते, हमने कुरान मजीद नहीं पढ़ा या हम इसकी तिलावत नहीं कर सकते, मेरी बेटियां, वे बेटों के लिए भी है और बेटियों के लिए भी है, तो वो भी मेरी बात गौर से सुन लें। क्या करना है आपने? बेहतरीन तरीका है, आपने 3 नाम हैं अल्लाह के, या हाफिज, या फातिह, या करीम। सूरह रहमान से पहले भी आपने 5 मरतबा पहले और 5 मरतबा आखिर में दुरूद पाक पढ़ना है। और ये अल्लाह के 5 नाम है, इससे पहले भी आपने क्या करना है? 11 मरतबा पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। फिर आपने 3 नाम अल्लाह के पढ़ने हैं, या हाफिज़, या फातिह, या करीम, या हाफिज़, या फातिह, या करीम। और आपने चलते फिरते इसे पढ़ते ही रहना है, पढ़ते ही रहना है, लातादाद दफ़ा आपने पढ़ना है। वो मेरी बहनें जिनकी बच्चियों की शादियाँ नहीं होती या खुद बच्चियों की शादियाँ नहीं होती, वो बेटों की शादियाँ नहीं होती, समझते हैं रुकावट है, बंदिश है, हर चीज़ मेरे अल्लाह के नाम की बरकत से टूट जाएगी। ये या हाफिज़ हूँ, या फातिह हूँ, या करीम हूँ, ये आपने इसकी गिनती नहीं करनी, लातादाद आपने पढ़ते जाना है। वो मुझे गिनती से लफ्ज़ के याद आ गया। वो हमारे गांव में पता क्या होता था, पहले ये वाशरूम नहीं होते थे, औरतें बाहर जाती थीं रफ़ा हाजत के लिए, तो कुछ औरतें बाहर जा रही थीं, तो वैसे औरतों का ग्रुप खड़ा था। उसने पूछा, नहीं अब महीना या जुमेरात का दिन आने वाला है, तुम्हारा जो खामद तुम्हारे लिए क्या लेकर आया? एक ने कहा कि मेरा खामद मेरे लिए सूट लेकर आया है। दूसरे ने कहा कि मेरा खामद मेरे लिए पैसे भी लेकर आया, चूड़ियाँ भी लेकर आया, मेहंदी भी लेकर आया। एक ने पूछा, उसने कहा भी महीने का खर्चा भी माशाल्लाह वो ले आया, अब वो हम सुकून से गुजारा करेंगे, बिल भी अदा कर दिए हैं, घर में जो भैंस का चारा था वो भी हमने ले लिया है। एक और से पूछा,
بھی تیرا خاوند اس کے میرا خاوند میرے لیے ماشاءاللہ سب کچھ لے آیا۔ ایک اور کافی دیر سے چپ تھی، اس نے کہا بھی آپ کا خاوند جو آپ کا یار ہے، دوست ہے، وہ آپ کا ساتھی ہے، کیا آپ کے لیے لے کر آیا؟ اس نے کہا جسے یار ہی کہہ دیا اسے حساب کیسا؟ تو لا تعداد پڑھتے جائیں انشاءاللہ تعالی وہ قسمت کے ستارے بدل دے گا۔ یہ میری قسمت میں لکھا ہے، میری قسمت میں یہ لکھا ہے، یہ مایوسی ہے، اس سے مانگیں تو صحیح۔ وہ اتنے بڑے بڑے گناہ معاف کر دیتا ہے کہ استغفر اللہ پڑھنے سے، اس سے معافی مانگنے سے، اس کے آگے یہ کیا چیز ہے؟ میرے مالک کے آگے کچھ بھی نہیں ہے یہ۔ تو کیا کرنا ہے آپ نے؟ یہ یا حافظ ہوں، یا فاتح ہوں، یا کریم ہوں، یہ چلتے پھرتے آپ نے پڑھتے ہی رہنا ہے۔ اور جب دیکھیں نا کہ تھک گئے، جب رکنے لگے کام کرنا، پھر آپ نے درود ابراہیم یا درود شریف کوئی درود آپ نے پڑھ دینا ہے، پھر درود شریف آپ نے پڑھ دینا ہے 11 مرتبہ۔ میں ایک دفعہ پھر اپنے بہنوں بھائیوں کو روایت کیے دیتا ہوں، کیا کرنا ہے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جو میری بہنیں کہتی کہ ہم سورہ رحمان نہیں پڑھ سکتے، اس کی تلاوت نہیں کر سکتے، تو وہ 7 مرتبہ 11 مرتبہ کوئی چھوٹا درود پڑھ لیں، بڑا پڑھ لیں، نماز والا پڑھ لیں، آپ کی مرضی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یا حافظ ہو، یا فاتح ہو، یا کریم لا تعداد آپ نے پڑھتے جانا ہے، اور چاند دنوں تک آپ اس کا اثر دیکھیں گے۔ پھر آپ نے یہ اسے ختم کرنا ہے، پھر آپ نے درود ابراہیمی یا کوئی چھوٹا درود آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو میری بہنیں قرآن پڑھی ہوئی ہیں، میری بیٹیاں قرآن شریف پڑھی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور اضافہ فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کی سمجھ بوجھ اور بتائے، اللہ تعالیٰ اس سے ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے انہیں۔ تو وہ کیا کرے؟ سورہ رحمان پڑھیں، گھر میں ڈیلی سورہ رحمان پڑھیں، 21 دن پڑھیں، رشتے آئیں گے۔ اور کوئی کھانا کھا کر واپس نہیں جائے گا، یہ نہیں بھی آ کر جواب نہیں دے گا، یہ بات ختم ہو جائے گی۔ سورہ رحمان 21 دن پڑھیں، انشاءاللہ 21 دن کے اندر اندر آپ کا رشتہ ایسا ہوگا کہ لوگ ہاتھوں کو کاٹیں گے کہ اتنا اچھا رشتہ کیسے ہو گیا۔ اور یہ میں نے وظیفہ لوگوں کو کروایا تھا، الحمدللہ اس کا یہ بہت اچھا رہا ہے۔ میرے اللہ کی کتاب کا ہر لفظ عظیم سے عظیم تر ہے، ہر آیت عظیم سے عظیم تر ہے۔ میں نے کراچی کا میرا چکر لگا، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہاں ہندو بھی علم کرتا ہے، جادو کرتا ہے، علم کرتا ہے، کیا کہتے ہیں اسے، بنگالی بھی کرتا ہے، وہ کر دیتے ہیں، انہیں کاٹنا نہیں آتا۔ لیکن الحمدللہ ہم نے اپنے نوری علم سے، ان کی آیات سے، اللہ کے بابرکت نام سے ان چیزوں کو بلوایا بھی ہے، ان سے بات بھی گھر والوں کی کروائی ہے، انہیں فارغ بھی کیا ہے۔ یہ میرے اللہ کا خاص احسان ہے۔ یہ ہمارے علم کی جو تمام مذاہب میں، اس میں اللہ تعالیٰ نے مذہب اسلام کو پسند کیا، ایسے تو نہیں پسند کیا۔ یہ ہمارا پاک صاف مذہب ہے، یہ پاکی کو پسند کرتا ہے، پلیدگی کو پسند نہیں کرتا۔ تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ میری جتنی بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی شادیاں جلدی کروا دے، اور وہ اپنے گھروں میں جائیں، اور والدین کی ٹینشن یا پریشانی ختم ہو جائے۔ میری ایک بات یاد رکھنا، خوش قسمت ہوتی ہے وہ اولاد، پھر دوائز کرتا ہوں، خوش قسمت ہوتی ہے وہ اولاد جس کو والدین اپنے جیتے جی سیٹ کر جائیں، ان کی شادیاں کر دیں، ان کے کاروبار کر دیں، اور ان کے لیے اچھا مستقبل بنا دیں۔ وہ بہت ہی خوش قسمت ہوتی ہے وہ اولاد کہ جس کو بعد میں پریشانی نہ بنے، بعد میں انہیں کوئی ٹینشن نہ بنے، کسی قسم کی کاروبار کے لیے، شادیوں کے لیے، یا کسی کی محتاجگی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہر میری بہن بھائیوں کو محتاجگی سے بچائے، وسیع رزق عطا فرمائے، اور کسی کا بھی محتاج نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔